पाक भारत हॉटलाइन राब्ता डीजे मिलिट्री ऑपरेशंस में सीज फायर के अगले मरहले पर बातचीत का पहला राउंड मुकम्मल, अमन को इस्तेहकाम मिल गया। भारतीय मीडिया का दावा, कहा पाकिस्तान और भारत में जंगबंदी जारी रखने पर इत्तफाक हो गया। दोनों मुल्कों के ड्रोन अब दरअंदाजी नहीं करेंगे, ना ही सरहदों पर फायरिंग होगी। पाक भारत डीजेएमओज में बातचीत के पहले मरहले का किसी तरफ से बाज़ाब्ता एलामिया जारी नहीं किया गया। पाक भारत जौहरी जंग रुकवा दी, दोनों ममालिक को कहा था जंग ना रुकी तो तिजारत नहीं करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप का बड़ा बयान, न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा अमरीकी इंतजामिया की मदद से जंग बंदी मुआहदा मुमकिन हुआ। अमरीका पाक भारत तिजारत में मदद देने के लिए तैयार है, जल्द पाकिस्तान से बात करूंगा। पाक फौज ने ऑपरेशन बुनियानो मरसूस की कामयाब तकमील का ऐलान कर दिया। ISPR के मुताबिक 22 अप्रैल से 10 मई तक मार्के को मार्काए हक का नाम दिया गया। बयान में कहा गया फौज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत के खिलाफ बदला लेने का वादा पूरा किया। मकबूजा कश्मीर और भारत के अंदर 26 अहदाफ को निशाना बनाया। फजाई, जमीनी और बहरी महाज पर दुश्मन को कारी जरब लगाई। नौजवान साइबर और इंफॉर्मेशन महाज पर सफ़ी अव्वल के सिपाही बने। मुसल्लह अफवाज बहादुर पाकिस्तानी कौम की बेलौस हिमायत पर शुक्रगुजार हैं। ISPR के मुताबिक मुल्क की खुद मुख्तारी को खतरा लाहक हुआ तो जवाबी रद्द अमल जामे और फैसला कुन होगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की CMH रावलपिंडी का दौरा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ ने मार्का हक और ऑपरेशन बुनियान मरसूस में जख्मी फौजी जवानों और शहरियों की इयादत की। आर्मी चीफ फर्दन हर जख्मी के पास गए और उनकी खैरियत दरियाफ्त की। जनरल सैयद आसिम मुनीर ने कहा पूरी कौम मुसल्लह अफवाज के साथ खड़ी है। ऑपरेशन मार्का हक पाक फौज की तारीख का सुनहरा बाब है। दुश्मन के नापाक अज़ाइम कभी कामयाब नहीं होंगे। शहरियों और फौजियों की बहादुरी और कुर्बानियां मुल्की सलामती की जामिन है। दुश्मन के नापाक अज़ाइम पाक फौज के अज़्म को मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। ऑपरेशन बुनियानो मरसूस की शानदार कामयाबी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का हर साल 10 मई को यौम मार्काए हक मनाने का ऐलान। वज़ीर आज़म ने कहा पाकिस्तान को दिफाई महाज पर शानदार कामयाबी से हमकिनार करने पर 16 मई को अफ़वाज पाकिस्तान को खिराज तहसीन पेश करेंगे। मार्काए हक में शहीद होने वाले पाकिस्तानी शहरियों के वरसा को 1 करोड़ रुपए, जबकि जख्मी होने वालों को 10 लाख से 20 लाख रुपए दिए जाएंगे। पाक अफवाज के शोहदा के वरसा को रैंक के हिसाब से 1 करोड़ रुपए से 1 करोड़ 80 लाख रुपए तक रकम दी जाएगी। डूबते को तिनके का सहारा, मोदी झूठ बोलने लगा दोबारा। गैरत बचाने के लिए इश्तियाल अंगेजी को हवा देने लगा। कौम से खिताब में पाकिस्तान को फिर जंग की धमकी दे डाली। अमन की बात करने के बजाय मोदी पाकिस्तान पर दहशतगर्दी का इल्जाम लगाता रहा। हर्जा सराई करते हुए कहा कि ऑपरेशन सिंदूर रुका नहीं, खत्म नहीं किया। पाकिस्तान से सिर्फ दहशतगर्दी और आज़ाद कश्मीर पर बात होगी। खून और पानी एक साथ नहीं बह सकते। किसी किस्म की जौहरी ब्लैकमेलिंग बर्दाश्त नहीं करेंगे। भारत के खिलाफ पाकिस्तान की शानदार जंगी कामयाबी। कौमी असम्बली ने मुसल्लह अफवाज को खिराज तहसीन पेश करने की मुत्तफ़िका करारदाद मंजूर कर ली। तमाम सियासी जमातों की तरफ से मुत्तफ़िका करारदाद वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने पेश की। मुल्की दिफा के लिए जानों का नजराना पेश करने वाले शोहदा को खिराज अकीदत पेश किया गया। करारदाद में कहा गया कि खित्ते में अमन के लिए मसला कश्मीर का अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक हल ज़रूरी है। तमाम इख्तलाफात से बालातर होकर सियासी क़यादत के पीछे खड़े होने पर कौम को मुबारकबाद पेश की गई। पाकिस्तान की हिमायत करने वाले दोस्त ममालिक का शुक्रिया अदा किया। सिंतास मुआहदे के मुकम्मल निफाज को यकीनी बनाने का मुतालिबा किया गया। भारत के खिलाफ तारीखी फतह का जश्न जारी। मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर भर में रैलियां। बलूचिस्तान के शहर मस्तूंग में रैली के दौरान कलदम तंजीम BLA के झंडे नजर आतिश। लाहौर हाई कोर्ट के अहाते में वकला ने मिठाइयां तकसीम की। रावलपिंडी डिस्ट्रिक्ट बार की जिला कचहरी में रैली। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब का रैली में पाक फौज को खराज तहसीन। लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स में ताजरों और म्यू अस्पताल में डॉक्टरों की रैलियां। ज़रई यूनिवर्सिटी फैसलाबाद में तलबा का पाक फौज से इजहार यकजहती। रावलपिंडी में नून लीग के ज़ेर एहतमाम लियाकत बाग में जलसा।
لیگی رہنما لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر عبدل قیوم نے کہا انڈیا کا رافیل پر غرور پاش پاش کر دیا. اسکردو میں پاک فوج کی حمایت میں ریلی. پیر محل میں مسیحی برادری اور پاک پتن میں شہریوں نے ریلی نکالی. کشمیری رہنما مشال ملک کہتی ہیں ٹرمپ کا مسئلہ کشمیر کو اجاگر کرنا بہت اہم بات ہے. بھارت کے خلاف پاک افواج کی حکمت عملی شاندار رہی. لندن کی سڑکوں پر بھی دل دل پاکستان کی گونج. ترکی اور آذربائیجان کے شہری بھی بھارت کے خلاف فتح پر خوشی سے نہال. یونان کے دارالحکومت ایتھنز میں جشن پاکستان منایا گیا. سمندر پار پاکستانیوں نے وطن سے محبت کا والہانہ اظہار کیا. ایتھنز کا مرکز امونیا اسکوائر پاکستان زندہ باد اور نعرہ تکبیر اللہ اکبر سے گونج اٹھا. پاک بھارت جنگ بندی اور IMF قرضے کی منظوری. پاکستان اسٹاک مارکیٹ کو ٹاپ گیئر لگ گیا. ایک دن میں اضافے کا نیا ریکارڈ قائم. 100 انڈیکس میں 10,123 پوائنٹس کا ریکارڈ اضافہ. 1,17,298 پر بند. 30 ارب روپے کے حصص کی خرید و فروخت میں ٹریڈرز نے $4 ارب کا تاریخ کا سب سے بڑا منافع کمایا. مقامی کرنسی میں منافع 1,123 ارب روپے رہا. سونے کی قیمت میں تاریخ کی دوسری بڑی کمی. فی تولہ 10,400 روپے سستا. 3,40,500 روپے کا ہو گیا. کرنسی مارکیٹ میں ڈالر 14 پیسے سستا. انٹر بینک میں 281 روپے 57 پیسے میں فروخت. وزیر اعظم شہباز شریف سے ترکی کے سفیر عرفان نذیر اوکلو کی ملاقات. شہباز شریف نے کہا پاکستان کی مسلح افواج نے آپریشن بنیانو مرسوس کے ذریعے دشمن کو منہ توڑ جواب دیا. وزیر اعظم نے پاکستان کے ساتھ مکمل اظہار یکجہتی پر صدر رجب طیب ایردوان کا شکریہ ادا کیا. کہا مستقل حمایت کے ذریعے صدر ایردوان نے ایک بار پھر پاکستانی عوام کے دل جیت لیے. پاکستان اور ترکی کے برادرانہ تعلقات کی تاریخ میں ایک نئے اور شاندار باب کا اضافہ ہوا. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے پاکستان میں سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی کی ملاقات. پاک بھارت سیز فائر کے بعد کی صورتحال پر بات چیت. پاک سعودی برادرانہ تعلقات کو مزید مستحکم کرنے پر اتفاق. اسحاق ڈار کو فرانسیسی وزیر خارجہ کا ٹیلی فون. فرانسیسی وزیر خارجہ کا پاک بھارت جنگ بندی کا خیر مقدم. نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کو برطانوی اور آسٹریلوی وزرائے خارجہ کا ٹیلی فون. ترجمان دفتر خارجہ شفقت علی خان کے مطابق خطے کی تازہ ترین صورتحال پر تبادلہ خیال. برطانوی سیکرٹری خارجہ نے علاقائی امن برقرار رکھنے کے لیے پاکستان کی کوششوں کو سراہا. یہ جو بھی کامیابی ملی ان شہیدوں کی وجہ سے ملی. انڈیا ایک دفعہ 100 دفعہ سوچے گا دوبارہ کسی طرح کا بھی ایڈونچر کرنے کے لیے. جنگ اب صرف 3 حصوں میں نہیں ہوتی. نیوی، ایئر فورس، آرمی، ڈپلومیٹک سائڈ ایک ہے، چوتھی اور 5ویں میڈیا. اور اللہ تعالیٰ کا شکر ہے ہم نے ان کو پانچوں جگہوں پہ جس کو کہتے ہیں پوری طرح ہرایا. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی بھارتی حملے میں شہید حیدر علی کے گھر آمد. اہل خانہ سے تعزیت کا اظہار. لاہور کے رہائشی حیدر علی 8 بہنوں کے اکلوتے بھائی تھے. راولپنڈی اسٹیڈیم سے ملحق فوڈ اسٹریٹ میں بھارتی ڈرون کے حملے میں شہید ہوئے تھے. محسن نقوی کا لواحقین کے لیے 25 لاکھ روپے امداد کا اعلان. والد کی درخواست پر گھر دینے کی حامی بھر لی. وفاقی وزیر داخلہ نے کہا ہماری مسلح افواج نے دشمن کا ڈٹ کر مقابلہ کیا. بھارت اب کسی بھی مہم جوئی سے پہلے 100 بار سوچے گا. قصور میں بھارتی حملے کے شہداء کی غائبانہ نماز جنازہ ادا. ارکان اسمبلی، اسپیکر ملک احمد خان، سول اور عسکری افسران سمیت شہریوں کی کثیر تعداد شریک ہوئی.